मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। कह सकते हैं ना, हमारा हदफ जब आखिरत है तो मुफ्ती साहब फिर हम डॉक्टर बनने को छोड़ देते हैं, क्या ख्याल है? फिर हम साइंटिस्ट बनने की कोशिश, बोलो ना, नहीं, फिर हम अल्लाह अल्लाह करते हैं, बस बैठ जाते हैं मस्जिद में मुसल्ला डाल के। ये नहीं है। ला रहबानियता फिल इस्लाम। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चंद सहाबा आए, उन्हें एक ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मैं सारी रात तहज्जुद पढ़ूंगा, कभी आराम नहीं करूंगा। एक ने कहा मैं ज़िंदगी भर कभी निकाह नहीं करूंगा। एक ने कहा मैं गोश्त नहीं खाऊंगा। आपने क्या इस अमल को रहबानियत करार दिया और फरमाया मैं तो निकाह भी करता हूँ, मैं तो आराम भी करता हूँ। मर रग़िबा अन सुन्नती फ़लैसा मिन्नी, जो मेरे तरीक़े से हटेगा वो मुझसे नहीं है। लेबल वो अच्छा लगा रहा है, लेकिन इसको अल्लाह अच्छा नहीं कहे। आपको कोई काम करने से नहीं रोका। आपने जो हदफ बनाना है ना, आखिरत हदफ है। लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, कि अल्लाह देखना चाहते हैं अच्छा अमल कौन कर रहा है। तो अच्छे की डेफिनेशन में ये क़तअन नहीं है कि आप एजुकेशन छोड़ दो, आप तरक्की करना छोड़ दो, ना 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 ना। अच्छे की डेफिनेशन में कुरान ने बयान किया, वमन अरादल आखिरा, जो भी काम करो आप उसमें नीयत क्या करो, आखिरत। यही वजह है कि जब इस्लाम दुनिया में आया तो साइंसदान भी हमारे ही होते थे। जो दुनियावी उलूम और फ़नून है, इसके बानी भी मुसलमान हैं। इन्होंने दुनिया में साइंस और टेक्नोलॉजी को फ़रोग़ दिया है। मेरा एक यूनिवर्सिटी में बयान हुआ, मैंने वहाँ हवालों के साथ गोरों के हवाले दिए। अंग्रेज़ ये कहता है कि अगर इस्लाम दुनिया में ना आता और मुसलमान साइंटिस्ट पैदा ना होते तो आज हम जिस तरक्की तक हैं, आज से 500 साल बाद यहाँ पहुँचते। मुसलमान साइंसदानों ने 500 साल का सफ़र इंसानियत का बचा लिया है। समझ में आ रही है बात कि नहीं आ रही है? अभी भी नहीं आ रही तो मुझे गुस्सा आ रहा है। तो रहबानियत नहीं है कि आप साइंसदान बनना छोड़ दें, आप ताजिर बनना छोड़ दें। अगर इस्लाम ये चाहता आप तिजारत छोड़ के मस्जिदों में बैठ जाओ, तो कुरान ये थोड़ी कहता रिजालुल्लाह तुल्हीहिम तिजारतुन वला बैउन अन ज़िक्रिल्लाह। हमारे कुछ नेक बंदे ऐसे हैं, सूरह नूर में अल्लाह कहते हैं कि तिजारत और ख़रीदो फ़रोख्त उनको नमाज से गाफिल नहीं करती, बल्कि अल्लाह ये कहते हैं वो तिजारत करते ही नहीं है। ये कहते हैं ना अल्लाह। तो आपने क्या करना है, क्योंकि हदफ आखिरत है, तो उस आखिरत के हदफ के लिए दुनिया छोड़नी नहीं है, बल्कि दुनिया में अपनी नीयत को क्या करना है, बोलो ना, सही कर। आप डॉक्टर बनो, सिर्फ पैसा बराए पैसा या लोगों की जेबें खाली करना मकसद ना हो। अपनी कौम को तरक्की दिलाना, अपने मुल्क को तरक्की दिलाना, इंसानियत की खिदमत करना। कुरान कहता है जिसने एक इंसान की जान बचाई, ऐसे जैसे तमाम इंसानियत को बचा लिया। तो डॉक्टर बन के आप हज़ारों इंसानों की जान बचाने का ज़रिया बनोगे कि नहीं बनोगे? तो जो आपका बच्चा मेडिकल कॉलेज में जा रहा है, आपने प्लानिंग क्या करनी है, बेटा मैं तुझे इंसानियत की खिदमत और आखिरत के लिए डॉक्टर बना रहा हूँ, लोगों की जेबें काटने के लिए और ऐसे नुस्खे लिखने के लिए कि ऐसी दवा लिख के दी है जो डॉक्टर के मामू की दुकान के अलावा कहीं और पूरी दुनिया में मिल ही नहीं रही है। आज डॉक्टर दवा लिख के देता है, डॉक्टर के मामू का मेडिकल स्टोर है, उसके अलावा पूरी कायनात में WHO से राब्ता कर ले आप, वहां भी नहीं मिलेगी आपको। इसका मतलब क्या है? इस डॉक्टर का मकसद पैसा कमाओ भाई, आप बने हो, खर्चा हुआ है, किसने मना किया है? लेकिन उसके साथ जुल्म तो ना करो ना। जो डॉक्टर ऐसा नुस्खा लिख के दे रहा है जो इसके चाचू के अलावा किसी और दुकान पे मेडिकल स्टोर में मिलता ही नहीं है, इसका मतलब इसका मकसद आखिरत, ये धोखा दे रहा है, ज्यादती कर रहा है। एक दवा महंगी है, वही फॉर्मूले में दवा सस्ती भी मिल रही है, लेकिन उस कंपनी ने आपको गिफ्ट दिए हुए डॉक्टरों को। ऐसा होता है कि नहीं होता? तो डॉक्टर जानबूझकर वही फॉर्मूला, वही नुस्खा महंगी कंपनी वाला लिख के दे रहा होता है। तो इस्लाम ने आपको मना नहीं किया, जिस फील्ड में हो उसी में खुदा को तलाश करना है, लेकिन वो फील्ड हलाल होनी चाहिए, हराम नहीं, क्योंकि हराम में खुदा मिलता नहीं है। आपको फनकार बनने की इजाज़त नहीं है, गुलूकार बनने की इजाज़त नहीं है, फिल्म इंडस्ट्री में जाने की इजाज़त नहीं है, आपको ताजिर बने लेकिन चर्स बेचने की इजाज़त नहीं है, शराब का बिजनेस करने की इजाज़त नहीं है। ये तीसरा फ़र्क है उन लोगों में जो इस्लाम को मानते हैं और जो इस्लाम को नहीं मानते।
گورا جب دنیا کا کوئی کام کرتا ہے اس کے سامنے آخرت نہیں ہوتی. مسلمان جب کوئی کام کرتا ہے اس کے سامنے آخرت ہوتی ہے. گورا جب کوئی کام کرتا ہے تو یہ دیکھتا ہے کہ لا کیا ہے, لیگل ہے یا انلیگل ہے. مسلمان جب کوئی کام کرتا ہے تو لیگل انلیگل سے پہلے وہ یہ دیکھتا ہے کہ حلال ہے یا حرام ہے. تو یہ 3 کام اگر آپ نے کر لیے تو میرے بھائی پھر اللہ نے آخرت میں ہمارے لیے خوشخبریاں رکھی ہیں. اور آخری اور سچی مچی کی آخری بات, آپ کہیں گے آخری کر کے پھر 1 گھنٹہ کھینچ دیا. سچی مچی کی آخری بات, بالکل سچی مچی کی, کیونکہ ماشاء اللہ اتنے لوگ اکٹھے ہوئے پھر کہاں پکڑائی میں آتے ہیں اتنے آرام سے لوگ. دیکھو ہر پیغمبر نے اپنی قوم میں جا کے اس گناہ کو ہائی لائٹ کیا ہے اور اس پہ رد کیا ہے جو اس قوم میں بہت زیادہ رائج ہو گیا تھا. شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم کو کیا سمجھایا؟ ناپ تول میں کمی مت کرو. اس سے پتہ چلتا ہے اس قوم میں سب سے بڑا جرم شرک کے بعد کیا تھا؟ ناپ تول میں کمی. لوط علیہ السلام نے اپنی قوم کو ناپ تول میں کمی کا کچھ نہیں کہا. اس سے لگتا ہے کہ وہ ایسا نہیں کرتے تھے. ان میں لڑکوں سے بدفعلی عام تھی. لوط علیہ السلام کی پوری دعوت اس پر تھی کہ تم ان عورتوں سے نکاح کیوں نہیں کرتے, لڑکوں سے بدفعلی کیوں کرتے ہو, یہ اتنی بدترین بے حیائی کا ارتکاب کیوں کرتے ہو. وَتَذَرُونَ مَا خَلَقَ لَكُمْ رَبُّكُمْ, جس خدا نے تمہارے لیے جس کو بنایا ہے اس کو چھوڑ کر کسی اور جنس کے پیچھے کیوں لگے ہوئے ہو. تو ہر پیغمبر نے اس جرم کو زیادہ فوکس کیا ہے جو اس قوم میں رائج تھا. ہماری قوم میں بھی بہت سارے جرائم ہیں, ناپ تول میں کمی بھی ہے, 2 نمبری بھی ہے, لیکن آپ کو 2 نمبر بھی ملیں گے, 1 نمبر بھی ملیں گے. ہمارے ہاں بہت سارے جرائم ہو رہے ہیں, ماں باپ کے نافرمان بھی ملیں گے, لیکن ہول سیل کے حساب سے ماں باپ کے خدمت گزار بھی آپ کو بولو ملیں گے. لیکن ایک جرم ایسا ہے جو تقریباً کامن ہو گیا ہے اور اس کے پھیلنے کی اسپیڈ بہت زیادہ ہے, وہ ہے بے حیائی. سمجھتے ہو؟ اس کو لوگوں نے جرم کی فہرست سے نکال دیا. میں عمرے پہ گیا تو مجھے جو روم ملا ہوا تھا اس کے ساتھ ایک روم تھا, اس میں ایک فیملی آئی ہوئی تھی. پوری رات ان کے کہکے مجھے نیند نہیں آتی تھی اس سے, اتنی زور سے آواز. ایک دن میں نکل گیا, میں نے ان سے پوچھا یار یہ تھوڑا رات کو تو آرام کر لو, کون ہو؟ تو پتہ چلا جی کزنوں کے ساتھ لڑکوں کا گروپ آیا ہوا ہے عمرہ کرنے کے لیے. میں نے ان سے کہا دیکھو عمرہ کرنا فرض نہیں ہے, لیکن آپ کی جو فیمیل کزن ہے اس کا آپ سے پردہ کرنا بولو ضرور ہے. بالفرض پردہ نہیں کرتی تو کم از کم فری تو نہ ہو نا. ایک جوان کزن بیٹھے ہوئے ہیں, یہ لڑکیاں بیٹھی ہوئی ہیں اور ایک ہی کمرے میں, سو بھی ادھر ہی رہے ہیں, گپیں بھی ادھر ہی مار رہے ہیں. یہ کتنی بڑی خدا کے غضب کو دعوت دینے والی بات ہے. ہم ہندو تھوڑی ہیں, ہم کوئی کافر تھوڑی ہیں, انگریز تھوڑی ہیں. محرم نا محرم کی اصطلاح انگریزوں میں ہے, بولو نا. وہ مذہب کو نہیں مانتا, جیسے چائنا والے مذہب کو نہیں مانتے. وہ کھانا کھانے سے پہلے یہ نہیں دیکھتے کہ حلال ہے حرام ہے پاک ہے نہ پاک ہے, وہ کہتے ہیں پروٹین فل آف پروٹین ہے یا نہیں ہے. یہ کتا بھی کھا جاتے ہیں کیونکہ کتے میں گائے سے زیادہ پروٹین ہے ان کی رائے کے مطابق. تو ان کے یہاں حلال حرام محرم نا محرم نہیں ہے. تو آپ ادھر چلے جاؤ بھائی, پھر چھوڑ دو کزن کیا ہوتی ہے اور خالہ وہ محرم کیا ہوتی ہے, چھوڑ دو. اسلام نے تو پورا ایک دیوار کھینچی ہے. اور سورہ نور میں بھی سورہ حجاب میں بھی پوری ڈیٹیل قرآن نے بیان کی ہے, یہ محرم ہے اور یہ نامحرم. لا یبدین زینتہن, عورت اپنی زینت کو ظاہر نہیں کر سکتی الا لآبائہن, سوائے اپنے باپ دادا کے سامنے, بعولتہن, اپنے شوہر کے سامنے, اور ابناء بعولتہن, ابناء بعولتہن, اپنے شوہر کے بیٹے جو ستیلا بیٹا ہے. ایک ایک رشتے کا نام لے کے قرآن نے بتایا کہ ان کے سامنے زینت ظاہر کر سکتی ہو, بے تکلف ہو سکتی ہو. اس کے علاوہ ساری دنیا کے سارے مرد تمہارے لیے کیا ہیں؟ نامحرم. آج ہم ماڈرن ہوتے ہوتے اتنے ماڈرن ہو گئے ہیں کہ محرم نامحرم کی ٹرم ایک مولویوں کی ٹرم سمجھی جاتی ہے, دقیانوس لوگوں کی ٹرم سمجھی جاتی ہے.